बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि मेरे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो आज मैं सोनिया पे बात करूँगी, क्योंकि सोनिया के घर पता नहीं कौन सी मखलूक़ें आती हैं। पता नहीं उसने कितनी चीज़ों को, जो गैर मरी चीज़ें होती हैं ना, मखलूक होती है ना, आप लोगों को पता है कि इंसानों को नज़र नहीं आती है वो, लेकिन वो बाकी हर चीज़ों को नज़र आ जाती है। आप समझ गए होंगे वो किन किन चीज़ों को नज़र आती है। तो ऐसी ही कुछ चीज़ें आजकल लोधरा में जलवागर हो रही है, और सिर्फ उनका रुख होता है सोनिया के घर और साथ नजमा के घर। इसके अलावा वो जाती हैं अंकल शकूर के घर दर्शन करने के लिए। बाकी वो किसी के और किसी के घर से भी लेना देना नहीं है उनका। तो जब भी सोनिया का कोई ऐसा मसला होता है, जब भी वो बहुत ज़्यादा उदास होती है, उसका मुंह बना होता है अपने हस्बैंड के साथ, उसका बिहेवियर कुछ चेंज हो जाता है, तब इन मखलूकों का ज़हूर उसके घर में होता है और वो मामले को रफा दफा करवा के चली जाती हैं। तो हम लोग सोनिया को वैसे ही बुरा भला कहते हैं कि वो टिकटॉक पे आती है, डांस मुजरा वगैरह सामने करती है, एक्ट करती है। लेकिन दर हकीकत सोनिया की ये आदतें उन गैर मेरी ताकतों को, जो गैर मेरी मखलूक है ना, उनको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी हैं। इस वजह से सोनिया के घर में उनका ज़हूर आना, जो ना ज़हूर होना स्टार्ट हो गया है, आना शुरू हो गए वो लोग। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि कल उनके घर में गाड़ी भी आई हुई थी, और फिर जो आंटी नसीमा है उनका जो चैनल है उसमें थंबनेल भी लगा हुआ था कि सोनिया गाड़ी पे आ गई है। तो सच्ची पूछे ना, जब मैंने गाड़ी वाला थंबनेल देखा ना, आप यकीन नहीं करेंगे। तो फिर मैं हैरान रह गई। मैंने कहा वाह, सोनिया गाड़ी में आ गई, वाह जी वाह। तो सच पूछो तो सोनिया की वीडियो अभी तक मैंने नहीं देखी है। मैंने सिर्फ नसीमा आंटी की देखी है, वो भी मैंने वॉइस नहीं सुना, बस स्किप कर कर के देखी है। थोड़ा सा मैंने सुना है, उसकी बातें सुनी है, लेकिन ज़्यादातर मैंने नहीं सुनी है। अभी मैं थोड़े फ्री अगर हुई तो फिर वो सोनिया की वीडियो देखनी हुई तो देखूंगी। तो बताने का मकसद ये है कि गाड़ियाँ आजकल जी उनके घर में आशिक हो गई हैं सोनिया पे। कोई इधर से गाड़ी आती है, कोई उधर से, अच्छी अच्छी महंगी महंगी गाड़ियाँ आती हैं। तो आप लोगों से यही आज डिस्कस होगा। मेरी रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इन खलाई मखलूकों के बारे में बात करने से पहले आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना है, शेयर कर दें, और बेल आइकन को ऑल पे इस वजह से प्रेस करना है ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो बात आज करते हैं कि कल देखें जब भी कोई बंदा आता है, एक तो सोनिया कह रही थी कि हम यूट्यूब पे हैं तो इस वजह से हमारे फैंस काफ़ी ज़्यादा हैं। आप लोग देखते होंगे सोनिया की ओवर एक्टिंग, सोनिया का मुंह बनाने का स्टाइल, बगाड़ बगाड़ के अपने मुंह के जाविये बात करती है, इस वजह से कि हो सकता है कि मेरी चाहने वालों को, मेरे देखने वालों को मेरी ये अदा बहुत ही ज़्यादा पसंद आ जाए, और वो मेरी वीडियो का इंतज़ार करें और भूखे शेर की तरह मेरी वीडियो पर पड़ जाए। तो इसी वजह से मैं ये सोचा कि बात करूं कि उनके घर में जब भी कोई बंदा आता है तो सबसे पहले लड़कियों को तैयार होने का क्यों कहा जाता है। लैबा लिपस्टिक लगाती है, सुमाविया छोटी सी बच्ची है अभी बेचारी को, उसको भी तैयार किया जाता है, उसको भी लिपस्टिक लगाई जाती है। इसके अलावा नजमा, सोनिया सारी तैयार हो जाती हैं। इवन कि हमारी जो आंटी नसीमा है वो भी तैयार हो जाती हैं। कल तो आंटी नसीमा को गाड़ी में घुमाने के लिए अपना दामाद लेकर गया है बाहर भी, और बहुत ही खुशी के साथ ये कहा जा रहा था कि वसीम ने आज गाड़ी जो है ना खुद ड्राइव की है। 4-5 दिन के वो जिले में रहने के बाद आज वो साईं वसीम जो है ना वो बाहर आ गए, और साईं वसीम को राज़ी करवाया गया है खलाई मखलूक नंबर 2 ने। और इस वजह से खलाई मखलूक जो है ना उनके घर में आई है, क्योंकि वो सोनिया को उदास तो नहीं देख सकते। सोनिया ने तो ये बड़े फ़ख्र से कहा कि हम यूट्यूब पे हैं, लेकिन सोनिया मेरा ख्याल है तुम भूल चुकी हो, क्योंकि तुमने ये नहीं बोला कि हम टिकटॉक पे भी मौजूद हैं, और टिकटॉक की वीडियोस को और लाइव्स को, ख़ास करके लाइव्स को देखकर लोग मेरे जो है ना वो, अब मैं क्या कहूँ, बुरी बात होती है ये भी कहना, ऐसी ज़ुबान से लफ्ज़ नहीं अदा करने चाहिए,
تو لوگ جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ اس کو پسند کرنے لگے ہیں، اور اسی وجہ سے سونیا کے گھر میں جو ہے نا وہ آتے جاتے ہیں۔ اب دیکھیں انٹی نسیمہ کیسی لچائی نظروں سے گاڑی کو دیکھ رہی تھی اور گاڑی پہ وہ ہاتھ پھیر رہی تھی، لیکن آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ ان لوگوں کا انٹرسٹ بس دولت پہ ہی ہے، دولت پہ فوکس ہے، بچوں پہ ان کا کوئی بھی نہیں ہے۔ کل جب مٹھائی آئی ہے تو مٹھائی جب کھولی جا رہی تھی اور اس میں مزمل نے ہاتھ بڑھا کے ایک پیس لیا ہے مٹھائی کا، آپ لوگوں نے غور شاید کیا ہو یا نہ ہو، لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس میں مزمل کے ناخن اتنے زیادہ بڑے ہوئے تھے نا کہ اس میں گندا میل سامنے نظر آ رہا تھا۔ تو کیا ان لوگوں کے پاس بچوں کو دیکھنے کا بالکل بھی ٹائم نہیں ہے؟ ان کی ماں تو وہ تو اس کے ماموں کو دیکھے، وہ تو ماموں کو پالنے میں ڈالا ہوا ہے، جھولے میں جھولا دے رہی ہے، ماموں کو فیڈ کروا رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن افسوس کہ وہ اپنے بچوں کو بھول چکی ہے، اور مزمل بیچارے کو اور نہ ہی ایمن کو نہ ہی سماویہ کو صرف اور صرف ان لوگوں کو الٹا گائیڈ کیا جا رہا ہے۔ اب اس بچی کی آپ لوگ تربیت کرو، نہ کہ ہر آئے گے ایرے گہرے نتھو خیرے کے سامنے ان بچیوں کو لے کر آؤ۔ کل ان لوگوں نے دوسرے گھر بھی جانا ہے تو وہ لوگ کیا کریں گے؟ ان کو تانے ہی دیں گے نا کہ ہر کوئی اجنبی آتا تھا اور آپ لوگوں کو بنا سنوار کر لپسٹک لگا کے میک اپ تھوپ تھاپ کر آپ لوگوں کو اس کے سامنے پیش کیا جاتا تھا۔ پہلے اس کا ظہور ہوتا ہے سونیا کے گھر، اس کے بعد اس کا ظہور نجمہ کے گھر میں ہوتا ہے جی۔ نجمہ بھی تیار ہو کے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ لال رنگ کی لپسٹک لگی ہوئی ہے، خاص کر کے وہ جو خلائی مخلوق ہے وہ مرد ہی آتے ہیں، عورتیں ساتھ نہیں آتی ہیں۔ مرد آتے ہیں تو ان لوگوں کا حق کیا بنتا ہے کہ مردوں کے سامنے یہ اس طرح سے تیار ہوتی ہیں؟ تو مرد جو ہوتے ہیں نا وہ پھر وہ دوسرے ہی مرد ہوتے ہوں گے۔ میں تو بات کہتی ہوں صاف، چاہے کسی کو مرچی لگتی ہے چاہے کسی کو لگتی ہے آگ، کیونکہ جو بھی آپ لوگ کرتی ہو وہ آپ کو کرتے ہیں، اصرار کرتے ہیں، وہ زور دیتے ہیں کہ ہمیں کال پہ لو جب آپ لائیو جاتی ہو۔ اس کے بعد جب کالز پہ لیتے ہو آپ لوگ اس کو میسج کر کے بلایا جاتا ہے، ہم لوگوں کو بھی آپ لوگ میسج کر کے بلایا جاتا ہے کہ ہماری لائیوز ہے، آپ لوگ ہمارا میچ آ کے دیکھو۔ تو ان لوگوں کو بھی آپ لوگ ایسی ہی کرتی ہوگی نا، جب وہ آپ لوگوں کی کال پہ آتے ہو میسج کرتے ہو، پھر تو وہ میسیج اور کال سے بھی بات آگے بڑھ جاتی ہوگی۔ اور انکل شکور نے سنتے رسول رکھی ہوئی ہے، لیکن سنتے رسول کا پاس میرے شکور انکل نہیں رکھ رہے۔ ان کا حق بنتا ہے کہ آپ لوگ کر رہے ہو، کام کر رہے ہو، کرتے رہو، پیسہ ملتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں ناچ میری بلبل پیسہ ملے گا، ان جیسا خلائق مخلوق جیسا قدردان تم کو کہاں ملے گا؟ تو یہ قدردان خود 2 قدم چل کے ان کے پاس آتے ہیں، ظاہری بات ہے جہاں بھی جائیں تو عورتیں ہوں وہاں پہ مرد خود ہی چل کے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ کہنے والے لوگوں کو ہیرا منڈی، اور آج ہیرا منڈی لودھرا میں کھل گئی ہے، یہی میرا بتانے کا مقصد تھا، کیونکہ مقافات عمل لوگ کہتے تھے مقافات عمل ہوتا ہے، لیکن الحمدللہ سے مقافات عمل کا ٹائم آ گیا ہے، اور شریف زادیوں کو ہیرا منڈی کہنے والوں کے گھر میں آج خود ہیرا منڈی کھل گئی ہے، اور کہاں کہاں سے لوگ ان کے گھر میں بڑی بڑی قیمتی گاڑیوں میں آتے ہیں۔ یہ لوگ اسی میں خوش ہو جاتے ہیں، گاڑی دیکھ کر ان کی حیثیت کا اندازہ لگایا جاتا ہے، یہ ہمیں کتنے کچھ دے سکتے ہیں، ہمارے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے کہ پھر جو آتا ہوگا وہ پھر دیتا ہی ہوگا، جو دیتا ہوگا پھر وہ کچھ لیتا ہی ہوگا۔ آگے آپ میرے بہن بھائی خود سمجھدار ہیں، وہ اس بات کو اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے، کیونکہ کوئی بھی ایسا کسی سے نہیں ملتا ہے، کوئی بھی جو ہوتا ہے اجنبی بالکل کسی سے ایسے نہیں ملا جاتا ہے، کیونکہ جو بھی یہ بندہ ہوتا ہے نا یوٹیوب پہ، میرا بھائی بھی الحمدللہ مرد ہے، وہ یوٹیوب پہ ہے، لیکن آج تک وہ کسی بھی بندے سے نہیں ملا، مرد ہو کے بھی نہیں ملا۔ تو یہ عورتیں مل رہی ہیں، ان کے مردوں کا بڑا دل ہے، اسی وجہ سے شاید وسیم جو ہے نا وہ اپنی بیوی سے ناراض ہو جاتا ہے کہ تم اب کچھ جھجک محسوس کرتی ہو۔ بس یہی باتیں آپ لوگوں سے میں نے شیئر کری تھی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔